तमाम दोस्तों की खिदमत में सलाम पेश करता हूँ। यकीनन बहुत से दोस्त मुझे बिलमशाफा नहीं जानते, क्योंकि पिछले 10 सालों में इतना कुछ बदल गया है और पुराने लोग कहीं और मसरूफ़ होने की बिना पर मुझे भूल गए होंगे। इस दौरान नए लोग सोशल मीडिया पर सरगर्म हैं और उनमें से शायद ही कोई मेरी पुरानी पोस्टों से वाकिफ़ होगा। इस बेगानगी की वजह यह है कि मैं पिछले 10 साल से सोशल मीडिया खुसूसन अपने इस अकाउंट पर फ़ाल नहीं था। गालिबन 10 साल ही हुए हैं कि सोशल मीडिया पर तहरीरी राबतों के साथ साथ वीडियो राबतों का सिलसिला भी चल निकला है और बहुत से अहबाब यूट्यूब की तरफ चले गए हैं। मैंने 2006 में फेसबुक पर लिखना शुरू किया था। मेरी पोस्ट्स बहुत वायरल हो जाती थी। ये बात सब जानते हैं कि जब आदमी को शोहरत और पजीराई मिलती है तो जहां उसके दोस्तों और खैर खाहों में इजाफा होता है, वहां उसके मुखालिफिन की तादाद भी बढ़ने लगती है। मेरे इलाका में पीपल्स पार्टी मिनारिटी विंग के कुछ सियासी कारकुनों ने मुझे मुख्तलिफ तरीकों से अजियत देना शुरू कर दी थी और यह सिलसिला शिद्दत इख्तियार करता चला गया। यूरोपीय ममालिक की तरफ हिजरत कर जाने वाले बाज़ मसीही अमायदीन ने मुझसे राब्ते किए और मेरे काम को सराहा। इन अमायदीन में एसपी सिंघा के पोते जनाब जिस्का सिंघा, मारूफ कानून दान और साबिक एमएनए जनाब एमैनुअल जफर, मारूफ कानून दान और पाकिस्तान क्रिश्चियन कांग्रेस के बानी जनाब नाजिर एस भट्टी और इसी तरह चंद और काबिल जिक्र शख्सियात शामिल हैं। यहां सबका तज़किरा करने से मेरी बात तवील हो जाएगी, इसलिए मुद्दे की तरफ आता हूं। मेरा एक दोस्त अक्सर कहा करता था कि इब्ने सलीबी खुद नहीं बोलता, लेकिन उसके अल्फाज चीखते हैं। यानी उसके मुताबिक मेरे अल्फाज इंतहाई मौसर हुआ करते थे, जो काराइन की फौरी तवज्जो हासिल कर लेते। खैर, अब तो मेरे अल्फाज भी रूखे फीके हो गए हैं। इसकी वजह यह नहीं कि मेरे पास कहने को कुछ नहीं, बल्कि इसकी वजह यह है कि अब सच्चे अल्फाज सुनने और पढ़ने वाले लोग नहीं रहे, क्योंकि सोशल मीडिया ने लोगों को तफरीहात में जकड़ लिया है। इसके बावजूद मैं ये वीडियो बना रहा हूं। आखिर क्यों? इस सवाल का जवाब मुख्तलिफ तरह से दिया जा सकता है, लेकिन मैं एक आसान और सीधा सा जवाब देता हूं कि मैं ये वीडियो अपने ज़मीर के हाथों मजबूर होकर बना रहा हूं। मैं अपनी तशफ़ी यानी सेटिस्फैक्शन के लिए यह बयान रिकॉर्ड कर रहा हूं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेरे बारे में कोई ऐसा लिखे या कहे जिसका हकीकत में मेरी ज़ात से कोई ताल्लुक ना हो। जिन लोगों ने मसीहियत की तारीख पढ़ी हुई है, उनमें से अक्सर ये बात जानते हैं कि जिन इब्तदाई मसीही आलिमों को बिदती लिखा गया, उनमें से बेशतर की तहरीरें महफूज नहीं हैं। जाहिर है कि हक को बातिल में तमीज़ करने के लिए दोनों का सामने होना लाजिम है, ताकि दुरुस्त फैसला हो सके। जबकि चर्च ने जिन लोगों को बिदती कहा, सबसे पहले उन्हें बेघर या जिलावतन किया, फिर उनकी तहरीरों को जलाया और बाद में उनके पैरोकारों पर जुल्म किया, ताकि उनके हकीकी नजरियात को मिटा दिया जाए। जाहिर है कि तारीख हमेशा फातहीन लिखते हैं और उन्हीं का लिखा हुआ आगे चलता है। खा वो सच लिखें खा झूठ लिखें, उनका लिखा ही दरसगाहों में पढ़ाया जाता है, जो नई नस्ल के लिए अकीदा बन जाता है। जिस वक्त मुझे बिदती करार देकर मसीही माशरे से बेदखल किया जा रहा था, तब मेरे खिलाफ 3 महाजों पर कार्रवाइयां जारी थीं। पहला महाज समाजी जिंदगी का था और किसी भी शख्स के खिलाफ जंग करने के लिए यह सबसे आसान महाज होता है। इस महाज पर जिना, फरेब, लालच और इसी किस्म के दूसरे इल्जामात लगाए जाते हैं, ताकि आदमी के सबसे करीबी रिश्ते तोड़े जा सकें। दूसरा महाज मजहबी जिंदगी का है। जब किसी शख्स की समाजी जिंदगी को बर्बाद कर दिया जाए तो उसकी मजहबी जिंदगी अज खुद मशकूक हो जाती है। तीसरा महाज सियासी जिंदगी का है। एक शख्स जिस पर समाजी और मजहबी सतह के इल्जाम लगा दिए जाएं, उसको रियासत की नजर में किसी भी तरह का एहतराम हासिल नहीं होता। उसकी आवाज पर ना तो पुलिस मदद को आती है और ना ही वो किसी अदालत से इंसाफ की उम्मीद कर सकता है। बस मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। जब मुझे तीनों महाजों से हमलों का सामना था तो कुछ नाम नेहाद सहाफ़ी
اور شاعر اور نام نہاد اپالوجسٹ میرے خلاف پلپٹ اخبار اور یوٹیوب کو استعمال کر رہے تھے تاکہ کوئی بھی میری مدد کے لیے نہ آئے۔ تب مجھ سے وسائل اور سہولتیں چھن رہی تھیں۔ میں بر وقت کوئی ویڈیو بنا کر صفائی نہیں دے سکتا تھا، لیکن آج 10 سال ہونے کو ہیں اور خدا نے مجھے تھوڑی آسانی دی ہے تو میں یہ ویڈیو بنا رہا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی چاہتا ہوں کہ وہ 2 ٹکے کے صحافی پھر میرے خلاف کوئی جھوٹی خبر شائع کریں، اور جن بے ڈھنگے شاعروں کی شاعری کی اصلاح میں خود کرتا رہا ہوں وہ میرے خلاف کوئی جھوٹا SMS چلائیں، اور وہ جاہل اپالوجسٹ جو کیمپس کروسیڈ کے دفتر میں میرے خلاف ویڈیو بیان ریکارڈ کرواتا رہا اب مجھ سے لائیو مناظرہ کرے تاکہ لوگوں کو ان مادہ پرستوں کی حقیقت کا علم ہو جائے۔ اگرچہ مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ شاید کسی کو میری کہانی سے کوئی دلچسپی نہ ہوگی، لیکن میں پہلے ہی یہ عرض کر چکا ہوں کہ میں یہ ویڈیو صرف اپنی تشفی کے لیے بنا رہا ہوں۔ جب میں اپنے دل کی بات زبان سے باہر نکال دوں گا تو میرا دل ہلکا ہو جائے گا، مجھے تسلی اور اطمینان مل جائے گا۔ یقیناً بہت سے ناظرین مجھ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں ماضی کے تمام تلخ تجربات پر صبر کرتے ہوئے خاموش بھی تو رہ سکتا ہوں۔ جی ہاں، بالکل میں ایسا کر سکتا ہوں کیونکہ یہ بھی میرے اختیار میں ہے، لیکن ایک بات ایسی ہے جس کی وجہ سے میں سب کچھ نظر انداز کرتے ہوئے خاموش نہیں رہنا چاہتا۔ دراصل بات یہ ہے کہ جیسے تمام بھائیوں کے درمیان جائیداد کی تقسیم پر تنازع ہوتے ہیں، میرا بھی اپنے بھائیوں کے ساتھ تنازع چل رہا تھا، لیکن پیپلز پارٹی مینارٹی ونگ کے سیاسی کنجروں نے ہمارے اس تنازع سے ناجائز فائدہ اٹھایا۔ کیونکہ وہ میرے خلاف تھے اس لیے میرے بھائیوں کی طرف کھڑے ہو گئے اور ہمارے تنازع کو مزید الجھاتے رہے۔ ان کے لیے یہ آسان تھا کہ میرے ان پڑھ اور کم عقل بھائیوں کو میرے خلاف بھڑکاتے، مجھ پر جھوٹا مقدمہ بنانے کی سازش کی گئی اور بالآخر مجھے بے گھر کر دیا گیا۔ یہ سماجی ناانصافی کی بدترین مثال تھی جس کا خود میری ہی زندگی میں مجھے تجربہ ہوا۔ دراصل سیاسی کارکنان ہرگز یہ نہیں چاہتے کہ کوئی نظریاتی شخص شہرت پائے اور عوام کی حمایت حاصل کر کے ان کے سامنے کھڑا ہو جائے، اور اس میں کوئی شک نہیں کہ میں بیک وقت صحافت، مذہب اور سیاست میں بھی گہرا شعور رکھتا ہوں۔ میرے مقاصد میں یہ بات شامل تھی کہ مسیحی بستیوں میں منشیات فروشی، جھوٹے مقدمات اور بدماشی کے کلچر کو ختم کیا جائے۔ اس حوالے سے ثبوتوں کے لیے آج بھی میری فیس بک ٹائم لائن کو وزٹ کیا جا سکتا ہے۔ مختصر یہ کہ میں تو بچپن ہی سے اپنے حصے کی چھت کے لیے ترس رہا تھا، جبکہ تمام گھر پر بڑے بھائیوں کا قبضہ تھا اور وہ مجھے سخت تکلیفیں دے رہے تھے۔ ایسی صورت میں مجھے معاشرے کے بااثر افراد کی طرف سے مدد کی ضرورت تھی، لیکن جو میری مدد کر سکتے تھے وہ پہلے ہی خواہ مخواہ میرے دشمن بنے ہوئے تھے۔ اس لیے میں کچھ بھی نظر انداز کر کے خاموش رہنے کو مناسب نہیں سمجھتا۔ میں چاہتا ہوں کہ باقی لوگ ان مادہ پرست سیاسی اور سماجی اور مذہبی دہشت گردوں کے ہتھ کنڈوں کو جان لیں اور ان سے بچ سکیں۔